نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يزلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. डाइस पर बैठे जिम्मेदारान जमात और जिम्मेदारान जीआईओ, मेरी अजीज माओ और प्यारी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु. खोल आंख, जमीन देख, फलक देख, फिजा देख, मशरिक से उभरते हुए सूरज को जरा देख. जब सूरज तुलू होता है तो इसकी शुआएं अपने दामन में हरारत का खजाना लेकर कायनात के एक एक गोशे में फैल जाती है और नामालूम डेजर्ट में कितने पार्टिकल्स होते हैं कि इन शुआओं से इनमें जिंदगी और हरारत की रो दौड़ जाती है और वो चमक उठते हैं. हम किसी भी रेत के इन पार्टिकल से ज्यादा कदर कीमत और हैसियत के मालिक ना थे जो रेगिस्तान में पड़े सुबह शाम की नामालूम कितनी गर्दिशें गुजार देते और किसी भी निगाहों में इनकी कोई वैल्यू ना होती. हम पर हमारे रब का बे इंतहा एहसान हुआ कि उसने हमारे ऊपर दावत इस्लामी का रोशन सूरज चमकाया और इसकी हरारत और ताबनाकी में हमें भी हिस्सा अता फरमाया. अजीज बहनों, ये मेरी मुख्तसर सी तमहीद का इशारा गर्ल्स इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन जीआईओ की तरफ है. आइए देखते हैं जीआईओ क्या है. अवल फितियतु इलल कहफी फकालू रब्बना आतिना मिन लदुंका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा. फिर आगे फरमाया गया, इस कौमु फकालू रब्बना रब्बुस समावाति वल अर्ज. ये चंद नौजवान थे जो जब गार पर पहुंचे तो इनकी दिल की ये पुकार थी, ए मालिक, हमको अपने पास से खजाना रहमत अता फरमा और हमारे कामों को सीधे रास्ते से लगा दे. इनका मसलक था, हमारे मालिक और आका तो वही है जो जमीन और आसमान का रब है. अजीज बहनों, बिल्कुल इसी तरह जीआईओ भी तालिबात की वो तंजीम है जिसके असल रहनुमा और असासकार कुरान और सुन्नत है, और इसी तरह हमारी जिदोजहद का असल महरिक भी अल्लाह की रजा और आखिरत की कामयाबी है. तंजीम का मिशन भी मैं आपके सामने वाजे करते चलूं कि अल्लाह की हिदायत के तहत रिकंस्ट्रक्शन ऑफ द सोसाइटी के लिए फीमेल स्टूडेंट्स को तैयार करना है. जीआईओ की सबसे बड़ी खसूसियत यह है कि इसका एज ग्रुप 15 से 30 साल के दरमियान है. ये उम्र का वो दौर होता है जब इंसान अपने आप को खुद जिम्मेदारी की भट्टी में डालकर तपा सकता है और बना सकता है. ये उम्र का वो कीमती हिस्सा है जिसकी इबादत अल्लाह ताला को बेहद पसंद है. और तो और, रोज़े महशर खुसूसी सवाल पूछा जाएगा कि अपनी नौजवानी की उम्र किन कामों में गुजारी. अजीज बहनों, हम मुसाफिर हैं, जिंदगी एक सफरनामा है जिसकी बिना पर हमारी दायमी जिंदगी का फैसला किया जाएगा. इस जिंदगी में हम जो भी उमूर करते हैं वो इस सफर का हिस्सा बन जाते हैं. हमारे रफ में जरूर एक ऐसा हम सफर पैदा होना चाहिए जो उम्मत की रोशनी का बास बन जाए. जीआईओ की ही देन है कि मुझे जिंदगी के मकसद का इल्म हुआ, एहसास हुआ कि इंसान बिल्कुल भी दरख्त के वैसा नहीं है जो सराउंडिंग से पानी और सनलाइट हासिल करता रहे और अपने आप बढ़ता चला जाए. मुझे एहसास हुआ कि इंसान बिल्कुल भी दरियाओं के मानिंद नहीं जो हर नशे की तरफ बहता चले जाए. इंसान की सबसे बड़ी ज़रूरत ज़िंदगी के मकसद का तयन और उसका हुसूल के लिए स्ट्रगल जिद्दोजहद करना है. खुदा ने इस बात की तौफीक दी जिसकी कोई रूह और कल्ब तसव्वुर भी नहीं कर सकती और जिससे ज़्यादा कीमती कोई दौलत हो ही नहीं सकती. अल्लाह का शुक्र है कि उसने जीआईओ के ज़रिए हमारे दिल खोल दिए और हमें अम्बिया कराम के नक्शे पर चलने के बारे में पूरी पूरी तरह मुतमईन कर दिया और हमारी निगाहों को इतनी वसअत बख्शी कि वो इस दुनिया के चंद टुकड़ों से ऊपर उठकर जन्नत हासिल करने की तलाश करे. वमा कुन्ना लनहतदी लौला अन हदानल्लाह. यह हमारे बस में ना था कि हम हिदायत पा जाते अगर अल्लाह ने हमें इस राह पर ना डाला होता. आइए बहनों, इस तंजीम की तरफ मैं आपको आज दावत देती हूँ. उमूमन जहनों में यह होता है कि लड़की आखिर कर क्या सकती है, दीन का काम तो लड़के ही बेहतर तरीके से अंजाम दे सकते हैं. लेकिन अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान में इस हकीकत से रोशनास कराया, इस क़ालत इमरातु इमरान रब्बी इन्नी नज़रतु लका मा फी बतनी मुहर्ररन फतक़ब्बल मिन्नी. जब इमरान की अहलिया ने रब्बुल आलमीन से फरमाया कि मुझे जो औलाद होगी दीन के काम के लिए उसे कबूल फरमा, जब इन्होंने देखा कि लड़की पैदा हुई तो कहा, लड़की पैदा हुई है और तेरे काम के लिए लड़की लड़के जैसी नहीं होती. अल्लाह का जवाब भी समाज फरमाए, बल्लाहु आलमु बिमा वज़अत. फिर आगे फरमाया गया, फतक़ब्बलहा रब्बुहा बिक़बूलिन हसनिन.
تمہاری جو نیت تھی دین کی خدمت کے لیے اپنی اولاد کو وقف کرنا، اس نیت کے تحت ہم زیادہ جاننے والے تھے کہ اس کام کو لڑکے سے زیادہ لڑکی موضوع ہے۔ اور پھر وہ وقت بھی آیا جب فرشتوں نے آ کر مریم علیہ السلام سے کہا، ان اللہ اصطفا کی وطہر کی وصطفا کی علی نساء العالمین، اے مریم اللہ نے تجھے برگزیدہ کیا، پاکیزگی عطا کی اور تمام دنیا کی عورتوں پر تجھ کو ترجیح دے کر اپنی خدمت کے لیے چن لیا ہے۔ یہاں یہ بات بھی قابل غور ہے کہ ان کے بطن سے ہونے والے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب آواز لگائی، من انصاری الی اللہ، کون ہے اللہ کی راہ میں میرا مددگار، اس وقت چند نوجوان آگے بڑھائے، نحنو انصار اللہ، ہم ہیں اللہ کے مددگار۔ اندازہ کریے کہ ایک بیٹی کے ذریعے اللہ نے کس طرح دین کا کام لیا اور پھر دین کی خدمت گزار بھی اسی سے برپا کر دیے۔ اللہ اکبر۔ عزیزو یہ صدائیں آ رہی ہے آپ شاروں سے، عزیزو یہ صدائیں آ رہی ہے آپ شاروں سے، چٹانیں چور ہو جائے جو ہو عزم سفر پیدا، عزیزو یہ گونجے اٹھ رہی ہے آسمانوں میں، عزیزو یہ گونجے اٹھ رہی ہے آسمانوں میں، ستارے ٹوٹ جائے جو ہو بزم ہنر پیدا، عزیزو یہ دعائیں آ رہی ہے غم گساروں سے، عزیزو یہ دعائیں آ رہی ہے غم گساروں سے کہ بن قاسم کے جذبوں کی ہو اگر للکاریں پیدا، تم دین محمد عام کرنا شہر یاروں میں، یوں تیرے لشکر میں ہو آج بنت عمران پیدا۔ مجھے اس وقت نیپولین کا بھی وہ قول آتا ہے، گیو می این ایجوکیٹڈ گرل اینڈ آئی شل پرومس یو اے سویلائزڈ نیشن۔ اس کے برعکس اگر ہماری آبادیاں گندے نظارے پیش کرتے رہے، فحاشی کے نظارے پیش کرتے رہے، ہماری نئی نسل وقت کا ضیاع کرتی رہے اور ہم خاموش تماشائی کی روش اختیار کرتے رہے، تو پھر بتائیے بھلا اس امت کے اندر تبدیلی کیسے آئے گی؟ مومن کا آئینہ ہوتا ہے اور دین نصیحت اور خیر خواہی کا نام ہے۔ دوسروں کے لیے سب سے بڑی خیر خواہی یہی ہے کہ ان کو غلط راستوں سے نجات دلانا، اپنے آپ کو اور خود کو جہنم کے آگ سے بچانا۔ بہنوں جی آئی او کا کارواں بھی اسی مقصد کو اپنا ویژن بنائے اپنے منزل کی طرف رواں دوا ہیں۔ جی آئی او کے ذریعے ہی معلوم ہوئی وہ تعلیمات ہیں، یہ وہی نخوش و اثرات ہیں جو کبھی آنسو بن کر ٹپکتے تو کبھی خون بن کر رگوں میں دوڑ جاتے ہیں، کبھی دلوں کو گرما دیتے ہیں تو کبھی روح کا تڑپا دیتے ہیں، کبھی نئے ولولوں کے طوفان بن کر نمودار ہو جاتے ہیں، کبھی عمل کی دنیا میں تلا تم برپا کر دیتے ہیں، کبھی نگاہ بن کر جنت کی تلاش میں کھو جاتے ہیں، کبھی دل میں ندامت و حسرت کا محشر برپا کر دیتے ہیں، اور کبھی گناہ کے احساس کی شکستگی بن جاتے ہیں، کبھی پہرے دار بن جاتے ہیں اور جب قدم اطاعت سے ڈگمگانے لگے تو ٹوک دیتے ہیں، اور کبھی راہ کے حدود و منازل کی نشاندہی کرتے ہیں۔ یہی تعلیمات کے بدولت گھر گھر اگر بیٹیاں اللہ سے ڈرنے والیاں، بے حیائی سے بچنے والیاں، والدین کی فرما برداری کرنے والیاں، وقت کا صحیح استعمال کرنے والیاں پیدا ہو جائے تو سوسائٹی اسلامی تعلیمات سے جگمگا اٹھے گا انشاءاللہ۔ خدا ہم کو ایسے کام کے لیے پکار رہا ہے بہنوں جس میں وہ خود ہمارا مددگار ہے۔ یہ وہ راستہ ہے جو سیدھے جنت کی طرف لے جاتا ہے۔ اٹھیے کہ اس سے بڑھ کر کوئی کام نہیں، کوئی سعادت نہیں۔ جی آئی او آج آپ کے دلوں کو دستک دیتی ہے کہ اب جاگنے کا وقت ہے، بیدار ہونے کا وقت ہے۔ آئیے اس 480 ممبران اور ہزارہ ایسوسیٹس کے قافلے میں شامل ہو کر آپ بھی اپنی صلاحیتوں کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے والے بنیں۔ مجھے امید ہے کہ آج ہماری سامعات جب یہاں سے اٹھیں گی تو اس عزم کے ساتھ اٹھیں گی کہ وہ اس سال اجتماعیت سے وابستہ ہوں اور اس عظیم الشان گول رکھنے والی تنظیم سے وابستہ ہوں گی، اور یہ وابستگی صرف اور صرف قرآن اور سنت کی بنیاد پر ہوگی۔ اللہ سے دعا کرتے ہوئے میں اپنی جگہ لیتی ہوں۔ یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے، یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو تڑپا دے، جو روح کو گرما دے، پھر وادی فاراں کے ہر ذرے کو چمکا دے، پھر ذوق تقاضا دے، پھر شوق تماشا دے۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ صدق اللہ۔